वयक़ूलुल्लज़ीना, और कहते हैं वो लोग जिन्होंने कफारू कुफर किया, इनकार किया, लौला क्यों नहीं, उनजिला उतारी गई, नाजिल की गई, अलैहि इस पर, आयतुन कोई निशानी में रब्बी उसके रब की तरफ से। जी, इस आयत में ये कहा जा रहा है कि काफिर लोग जो है ये मुतालबा करते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम पर कोई हिस्सी मौजदा क्यों नहीं उतारा गया, यानी कोई, यानी हिस्सी मौजदा मुराद महसूस करने से, यानी कोई पहाड़ जो है वो चला दिए जाएं। कुरैश मक्का जो है वो अक्सर जो है वो मुतालबा किया करते थे कि ये जो अब पहाड़ हैं, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन पहाड़ों को साइड पर कर दो ताकि हमारे लिए रास्ता कुशादा हो जाए। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस जमीन को फाड़ दो, यहाँ से चश्मा निकल आए ताकि हमारे पानी का मसला हल हो जाए। तो वो हिस्सी मौजूदात का मुतालबा किया करते थे मुशरिकीन मक्का। तो यहाँ पर भी वही बयान किया जा रहा है कि ये जिन लोगों ने कुफर किया है तो वो ये मुतालबा करते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कोई आपके रब की तरफ से कोई निशानी ऐसी नाजिल क्यों नहीं हुई। और ये सूरत के शुरू में भी जो है वो हमने इसी तरह की आयत पढ़ी थी, जिसका जवाब अल्लाह ताला ने ये दिया था कि आप कह दीजिए कि मैं तो सिर्फ डराने वाला हूं। लेकिन यहाँ जवाब किसी और अंदाज से दिया जा रहा है, और वो जवाब क्या है? कुल आप सल्लम कह दीजिए, इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह ताला, युज़िल्लु गुमराह करता है, मन यशाउ, जिसको वो चाहे, व यहदी, और वो हदायत देता है, इलैही, अपनी तरफ, मन, जो कोई अनाब रुजू करे। यानी अल्लाह तबारक, यहाँ इसका जवाब ये दिया जा रहा है कि अगर ये मुशरिकीन मक्का या काफिर लोग ये मुतालबा कर रहे हैं ना कि आप सल्लम की तरफ, आप सल्लम के रब की तरफ से कोई हिस्सी मौजूदा क्यों नहीं नाजिल हुआ, तो आप सल्लम उनसे कह दीजिए कि अल्लाह ताला जिसको चाहे गुमराह कर दे और जिसको चाहे हदायत दे, लेकिन हदायत कौन पाएगा? जो अल्लाह की तरफ रुजू करेगा। यानी अगर हिस्सी मौजूदा इनको दिखा भी दिया जाए ना, तो वो हिस्सी मौजूदा देखने के बाद भी अगर अल्लाह चाहेगा तो ये गुमराह हो जाएंगे, और अल्लाह चाहेगा तो इनको हदायत मिलेगी। लेकिन हदायत किसको मिलेगी? जो अल्लाह की तरफ रुजू करेगा। जैसे कि मूसा अलैहिस्सलाम के पास हिस्सी मौजूदा था, जैसे लाठी थी, उनकी लाठी जो है वो सांप बन जाती थी, और लाठी से जो है वो उन्होंने जो है वो पत्थर पर मारा और 12 चश्मे जो है वो जारी हो गए थे। लाठी जो है वो समंदर में जो है वो मारी, समंदर में रास्ता निकल आया था। तो जब ये मौजूदात वो देखते थे ना, वो जो फिरौन था या फिरौन के पैरोकार थे, वो भी तो ये मौजूदात देखते थे, लेकिन वो इस पर इनकार करते थे। वो कहते थे ये जादू है। लेकिन जो अल्लाह ताला की तरफ जिसने रुजू किया वो मूसा अलैहिस्सलाम का साथी बनता गया। तो यहाँ पर भी यही फरमाया जा रहा है कि अगर जो है वो इस तरह का कोई हिस्सी मौजूदा उतार भी दिया जाए तो ये गुमराही ही की तरफ जाएंगे, लेकिन हदायत उसी को मिलेगी जो अल्लाह ताला की तरफ रुजू करेगा। अल्लज़ीना, वो लोग जो आमनु, ईमान लाए, व तत्माइन्नु, और इत्मीनान पाते हैं, मुतमिन होते हैं, कुलूबुहुम, दिल उनके, बिज़िक्रिल्लाह, अल्लाह के जिक्र से। अच्छा, अब अगर मैं इसको पिछली आयत के साथ मिलाऊं, पिछली आयत में जो है वो मौजदे का मुतालबा किया जा रहा है, और इस आयत में अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि जो लोग ईमान लाते हैं, ईमान बिल गैब होता है, यानी मौजदे का मुतालबा नहीं करते, ये अल्लाह पर ईमान ले आते हैं गैब पर, तो उनके दिल जो है वो इत्मीनान पाते हैं। किस तरह इत्मीनान पाते हैं? बिजिक्रिल्लाह, अल्लाह के जिक्र से। अच्छा, अब अल्लाह का जिक्र जो है वो दो तरह से हो सकता है। एक तो हर वक्त जो है वो अल्लाह की याद दिल में रहनी चाहिए कि मैं सड़क पे जा रहा हूँ या सड़क पे जा रही हूँ, भाई अल्लाह मुझे देख रहा है, अल्लाह मेरे दिल के हालात जो है उनसे वाकिफ है, मैं दिल में जो बात सोच रहा हूँ अल्लाह उससे वाकिफ है, मैं ये फलां बात जो है वो करने जा रहा हूँ, मेरे दिल में क्या है अल्लाह ताला जानते हैं, मैं ये काम कर रहा हूँ अल्लाह ये जानते हैं। और ये एक जो है वो दिल के हवाले से अल्लाह का जिक्र है। एक जिक्र जो है वो जुबान से है, जैसे जुबान से जो है वो कलमा तय्यबा पढ़ना, अफजल जिक्र ला इलाहा इल्लल्लाह, इस तरह की हदीस है कि जो बेहतरीन जिक्र है वो ला इलाहा इल्लल्लाह है। इसी तरह कुरान पढ़ना बेहतरीन जिक्र है, याद रखिएगा कुरान भी बेहतरीन जिक्र है। तो जो लोग ईमान लेके आते हैं तो उनके दिलों को इत्मीनान जो है वो अल्लाह के जिक्र से मिलता है। अला बिजिक्रिल्लाहि तत्माइन्नुल कुलूब, सुन लो कि जो अल्लाह का जिक्र है उसी से ही दिल इत्मीनान पाते हैं।
الذین وہ لوگ جو آمنو ایمان لائے و عامل الصالحاتی اور انہوں نے نیک اعمال کیے، طوبہ خوشحالی ہے، خوشخبری ہے، لہم ان کے لیے، و حسن اور اچھا ہے مآب ٹھکانہ۔ جی، جو لوگ ایمان لائے ہیں اور عمل صالح کیے ہیں ان کے لیے توبہ ہے۔ اب توبہ جو ہے وہ اس کے دو مطلب ہے۔ توبہ کا مطلب جو ہے وہ خوشی خوشحالی بھی ہوتا ہے۔ توبہ جو ہے وہ ایسی خوشی کو کہتے ہیں جو نہ صرف جو ہے وہ بندہ دل سے محسوس کرتا ہے بلکہ اس کا پورا جسم جو ہے وہ اس خوشی کو محسوس کرتا ہے۔ توبہ اس کو بھی کہا جاتا ہے۔ توبہ جو ہے وہ جنت میں ایک درخت کا نام بھی ہے، اور اس درخت کے متعلق آتا ہے کہ وہ جو ہے نا ایک گھوڑ سوار جو ہے اگر 100 سال چلتا رہے تو وہ پھر وہ توبہ پہاڑ جو درخت ہے اس کو کراس کرے گا۔ تو یہ بیسیکلی چونکہ فرسٹ ایڈریسر جو ہیں وہ عرب لوگ ہیں، عرب میں آپ کو پتا ہے نا کہ یہ درخت وغیرہ کم ہوتے ہیں، تو شاید اس حوالے سے جو ہے وہ توبہ کا ذکر کیا۔ تو بہرحال توبہ جو ہے وہ خوشی ہے، خوشحالی ہے۔ جو لوگ ایمان لے کے آتے ہیں اور نیک عمل کرتے ہیں ان کے لیے توبہ ہے، وہ حسن مآب، اور ان کے لیے اچھا ٹھکانہ ہے۔ اور وہ اچھا ٹھکانہ کیا ہے؟ اوبویسلی جنت ہے۔ کذالک اسی طرح ارسلناکا بھیجا ہم نے آپ کو، فی امت میں، قد یقیناً خلط گزر چکی ہے، من قبلہا اس سے پہلے، امتیں، لتتلوا تاکہ آپ پڑھ کر سنائیں، آپ تلاوت کریں، علیہم ان پر، الذی وہ جو کہ، اوحینا ہم نے وحی کی، الیکا آپ کی طرف، وہم اور وہ سب، یکفرون انکار کرتے ہیں، کفر کرتے ہیں، بالرحمن رحمان کا۔ جی، اس آیت میں جو ہے وہ فرمایا جا رہا ہے کہ اچھا پہلے تھوڑی سی ایک بات میرے ذہن میں آ گئی کہ یہ جو آیت ہے الذین آمنوا وعملوا الصالحات طوبی لہم وحسن مآب، ان کے لیے اچھا ٹھکانہ ہے۔ مجھے اب یہ کوئی بتا سکتا ہے آپ میں سے کہ جنت میں سب سے بڑا انعام کیا ہوگا مومن آدمی کے لیے؟ اللہ کا دیدار۔ جی بالکل ٹھیک ہے، اللہ کا دیدار سب سے بڑا انعام ہوگا کہ جب بندہ اللہ تعالیٰ کو دیکھے گا تو جنت کی باقی سب نعمتوں کو تقریباً بھول ہی جائے گا کہ اتنا خوبصورت وہ دیدار ہوگا۔ تو اگلی آیت میں یہ کہا جا رہا ہے کہ ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسی امت کی طرف بھیجا ہے کہ جس سے پہلے جو ہے وہ کئی امتیں گزر چکی ہیں، تاکہ آپ ان کو پڑھ کے سنائیں وہ چیز جو ہم نے آپ پر وحی کی ہے۔ اور وہم یکفرون بالرحمن، حالانکہ وہ کفر کر رہے ہیں رحمان کی ذات کا۔ رحمان جو ہے مبالغے کا صیغہ ہے۔ رحمان جو ہے یعنی یہاں اس نے جو ترجمہ جو کیا گیا نا بے حد مہربان، بالرحمان بے حد مہربان، تو یہ جو ہے نا رحمان بیسیکلی بہت زیادہ، یعنی ایک سپرلیٹو سے سپرلیٹو ڈگری ہے، یعنی اس میں مبالغہ پایا جاتا ہے کہ اب آپ کو میں کیسے سمجھاؤں کہ جیسے کہ وہ اتنا رحمان ہے، اللہ کی ذات اتنی جو ہے وہ رحم کرنے والی ہے کہ اس کا اللہ کی ایک جو ہے نا صفت عدل بھی ہے، یعنی اور اللہ کی ایک صفت جو ہے وہ قہار بھی ہے۔ تو یہ رحمان کی جو صفت ہے نا تمام صفتوں پر غالب ہے، یعنی مبالغے کا صیغہ ہے۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ یہ رحمان کا کفر کر رہے ہیں، حالانکہ اتنا مہربان اللہ ہے کہ اس نے جو ہے وہ اس امت کی طرف آپ کو رسول بنا کے بھیجا ہے تاکہ آپ ان کو جو ہے قرآن پڑھ کے سنائیں۔ اور مشرکین مکہ جو ہے وہ رحمان سے پتہ نہیں کیوں ان کو چڑ تھی، جیسے یہودیوں کو جو ہے وہ جبرائیل امین سے جو ہے وہ چڑ ہے، اسی طرح جو ہے وہ قریش مکہ کو جو ہے وہ رحمان کے نام سے چڑ تھی۔ وہ مساق تھا کوئی، کون سا مساق تھا نازش؟ کوئی وعدہ لکھا جا رہا تھا، وہ جس میں ابو جندل، شاید کوئی مساق مدینہ تھا، کیا تھا؟ مساق مدینہ، مساق مدینہ یا اس طرح کا کوئی مساق، کوئی وعدہ لکھا جا رہا تھا، صلح حدیبیہ تھا آئی تھنک سو۔ تو اس میں جو ہے وہ بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھا گیا نا شروع میں، جب تو قریش مکہ نے اعتراض کیا رحمان، یہ رحمان کون ہے، ہم نہیں اس کو جانتے۔ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو ہے یہ رحمان کا لفظ وہاں سے کٹوا دیا تھا۔ تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ان کو بتا دیجئے ہوا ربی، کہ وہ رحمان جو ہے وہ میرا رب ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کا دوسرا ذاتی نام ہے، یاد رکھیے گا۔ جیسے اللہ کا پہلا نام جو ہے وہ ذاتی نام اللہ ہے، دوسرا ذاتی نام جو ہے وہ رحمان ہے۔ قل ہوا ربی، کہہ دیجئے کہ وہی میرا رب ہے، لا الہ، کوئی نہیں ہے کوئی معبود، الا ہو، مگر اس کے سوا،
अलैहि तवक्कलतु, मैं उसी पर भरोसा करता हूँ, व इलैहि मताब, और मेरा उसी की तरफ लौटना है। तवक्कल के बारे में मैंने शायद कोई पिछले दिनों कोई बात की थी आपसे कि तवक्कल क्या है। तवक्कल किसको कहते हैं जी? अल्लाह पर तवक्कल करना क्या कहलाता है? अल्लाह पे भरोसा करना, उसको कारसाज मानना। अच्छा, ये मेरे ख्याल है किसी ताबी का या तबा ताबीन में से किसी का कौल है कि वो कहते हैं कि मैं ये समझता हूँ कि अल्लाह पर तवक्कल करना अल्लाह के साथ हुस्ने जन रखना है, यानी अच्छा गुमान रखना है। ये याद रखिएगा, ये बहुत बड़ी बात की उन्होंने। जब हम अल्लाह पर तवक्कल कर लेना तो फिर अल्लाह के साथ जो है वो हम हुस्ने जन रखें, अच्छा गुमान करें कि हमारा काम जो है वो बेहतर होगा। जी, ये मैंने घर में बात की थी, खैर आप लोगों से शायद बात नहीं हो सकी थी। तो तवक्कल जो है वो ताबी है या तबा ताबीन में से कोई है, उन्होंने कहा था कि मेरा ख्याल है कि तवक्कल, अल्लाह पर तवक्कल करना, इसका मतलब ये है कि अल्लाह के साथ हुस्ने जन रखना, यानी अच्छा गुमान करना है। तो यहाँ ये कहा जा रहा है कि आप उनसे कह दीजिए कि रहमान ही मेरा रब है, उसके सिवा कोई माबूद नहीं है, मैं उसी पर तवक्कल करता हूँ और मैंने उसी की तरफ लौट के जाना है। जी, यहाँ पर हमारा सबक आज का खत्म हो गया। आप लोगों ने कोई क्वेश्चन करना है तो आप कर सकते हैं।